अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अफसोसनाक खबर शेयर करता चलूं कि पीटीआई के लॉन्ग मार्च के कंटेनर पर फायरिंग हुई है कुछ देर पहले और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान समेत पीटीआई के अहम रहनुमा ज़ख्मी हुए हैं। ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है और जो हमलावर है उसको गिरफ़्तार करने की भी इतलात आ रही हैं। इस वक्त पूरी मीडिया पर इमरान खान के कंटेनर पर फायरिंग और उनके ज़ख्मी होने के हवाले से खबरें चल रही है। बात यह है कि एक तो इमरान खान ज़ख्मी हुए हैं, उनको टांग में, पाँव में बताया जा रहा है कि गोली लगी है और उनको शिफ्ट किया जा रहा है या शिफ्ट तकरीबन कर दिया गया है। शौकत खानम कहा जा रहा है, इतलात ये आ रही हैं। और इसके अलावा फैसल जावेद सेनेटर, उनके भी ज़ख्मी होने की इतलात हैं और उनकी तो तस्वीर भी आई है। उनके कपड़ों पर जो है खून ही खून लगा हुआ नज़र आ रहा है और इसके अलावा उनको चेहरे पर भी उनको ज़ख्म नज़र आ रहा है और फायरिंग करने वाला शख्स नज़र भी आ रहा है कि वो फायरिंग कर रहा है और नीचे से खड़े होकर कंटेनर पर ऊपर खड़े हुए लोगों पर यानी क़यादत पर, जो पीटीआई की क़यादत है, उन पर फायरिंग कर रहा है और फिर उसको गिरफ़्तार भी बताया जा रहा है कि कर लिया गया है। तो पीटीआई के रहनुमाओं ने अब सीधा फ़िलहाल इल्ज़ाम फौरी तौर पर शाह महमूद कुरैशी, शीरी मज़ारी और दीगर जो रहनुमा हैं उन्होंने इल्ज़ाम सीधा सीधा हुकूमत पर लगाया है कि राना सनाउल्लाह को, वज़ीर दाखिला को गिरफ़्तार किया जाए। सोशल मीडिया पर भी ट्रेंड चल रही हैं, शुरू हो गए हैं और राना सनाउल्लाह की गिरफ़्तारी का मुतालबा किया जा रहा है कि जी राना सनाउल्लाह ने खूनी मार्च और इस तरह की बातें की थी। लेकिन आप सबको याद होगा कि पीटीआई के रहनुमा फैसल वाडा इस लॉन्ग मार्च शुरू होने से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में कर चुके थे और उन्होंने ये कहा था, सबसे पहले उन्होंने कहा था कि ये मार्च जो है इमरान खान का, इसमें मुझे खून ही खून और लाशें ही लाशें, जनाजे ही जनाजे नज़र आ रही हैं। ये पीटीआई के अपने रहनुमा हैं फैसल वाडा, और फैसल वाडा उस वक़्त पीटीआई के थे, पीटीआई में थे और पीटीआई के मेंबर थे, रहनुमा थे। उसके बाद पीटीआई ने फैसल वाडा के ख़िलाफ़ फिर एक्शन लिया था और उनको, उनकी मेंबरशिप जो है वो मुअत्तल कर दी थी। तो बहरहाल ये अदम बर्दाश्त सियासत में जो है वो नहीं होनी चाहिए। एक दूसरे पर इस तरह हमले, एक दूसरे पर या किसी पर भी हमला नहीं होना चाहिए। अब ज़ाहिर है इल्ज़ाम तो मुखालफिन पर ही लगता है, लेकिन इमरान खान इससे पहले 25 मई के लॉन्ग मार्च को खूनी मार्च का नाम दे चुके थे और उस वक़्त तो खून खराबा नहीं हुआ, फायरिंग नहीं हुई थी, बचत हो गई थी। लेकिन इस बार इमरान खान ने शुरू करने से पहले ये कहा था कि जी हम पुरअमन मार्च करेंगे और फिर कहा जी हम कानून भी हाथ में नहीं लेंगे। और उसके बाद जब लॉन्ग मार्च आ रहा था तो इमरान खान की मुख्तलिफ तकारीर, उसमें इंटरव्यूज़, उसमें वो कहते रहे कि भाई फ़ैसला कर लो, या आप पोलिंग के ज़रिए, बैलेट के ज़रिए सॉफ्ट इनकलाब चाहते हैं, या आप खून रेज़ी के ज़रिए जो है वो मुश्किल और सख्त इनकलाब चाहते हैं। ये इमरान खान के बयानात अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन अभी तक पुरअमन तरीके से आ रहा था मार्च, कहीं भी रुकावट नहीं थी, क्योंकि पंजाब में हुकूमत भी पीटीआई की अपनी हुकूमत है, राना सनाउल्लाह की हुकूमत नहीं है। और परवेज़ इलाही साहब वज़ीर आला हैं, इमरान खान के नामज़द करदा वज़ीर आला हैं। तो सिक्योरिटी पंजाब में, पंजाब हुकूमत की बनती थी ज़िम्मेदारी जो है सिक्योरिटी की। और जब इस्लामाबाद में आते हैं तो ज़ाहिर है इस्लामाबाद में फिर राना सनाउल्लाह की, वज़ीर दाखिला की और वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी बनती थी। लेकिन बात यह है कि इमरान खान को अब पीटीआई इस लॉन्ग मार्च को आगे लेके आएगी या इधर ही ख़त्म करेगी, अभी ये बाज़ाब्ता तौर पर कोई ऐलान तो नहीं किया गया। लेकिन एक अच्छा, इसमें कहा जा रहा है कि जी 9 तकरीबन 7 से 9 मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही हैं कि 7 कारकुनान ज़ख्मी हुए हैं, रहनुमा और कारकुनान, और कुछ कह रहे हैं कि जी 9 ज़ख्मी हुए हैं, कुछ कह रहे हैं कि 2 हमला आवर थे। मीडिया जो रिपोर्ट कर रहा है कि जी 2 हमला आवर थे, उनमें से एक को गिरफ़्तार कर लिया गया है, दूसरा जो है वो गिरफ़्तार शायद नहीं हो सका है। लेकिन वो फायरिंग, नीचे खड़े होकर कारकुनान में खड़ा है एक शख्स और फायरिंग कर रहा है
اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ AK-47 جو ہے وہ استعمال کی گئی ہے، اور کارکنان نے اس کو پھر پکڑ لیا ہے، دھر لیا ہے جو حملہ آور ہے۔ تو یہ افسوسناک واقعہ ہے۔ حملہ ظاہر ہے پاکستان کی سیاست میں پھر اس طرح کے اگر حملے کیے جائیں گے ایک دوسرے پر تو یہ پھر اس طرح نظام نہیں چلے گا۔ اچھا، اس سے پہلے حسن اقبال پر آپ کو یاد ہوگا ایک حملہ ہوا تھا جب وزیر داخلہ تھے، وہ تو وزیر داخلہ تھے اس وقت، سٹنگ وزیر داخلہ، اس پر ان کے ہی علاقے میں کسی شخص نے گولی ماری تھی۔ تو یہ عدم برداشت کے واقعات ہیں سیاست میں، اور یہ سیاست میں اس طرح کے واقعات کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ ایک دوسرے کو اسپیس دینا چاہیے، برداشت کرنا چاہیے کم از کم۔ اس سے پہلے پھر میاں نواز شریف پر جوتا پھینکا گیا تھا داتا دربار پہ، آپ کو یاد ہوگا۔ خواجہ آصف پر سیاہی پھینکی گئی تھی، اور بہت سارے لوگوں کا گھیراؤ کیا گیا، جہاں پہ بھی سیاستدانوں کو دیکھا جاتا تھا وہاں پر ان کا گھیرا کیا جاتا تھا۔ تو یہ بھی عدم برداشت ہے، یہ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اور عمران خان کو اللہ نے محفوظ کیا۔ ابھی تو میں دیکھ رہا تھا کہ حسن اقبال، وزیر اعظم میاں شہباز شریف، پیپلز پارٹی کے رہنما، مختلف جو حکومتی رہنما ہے، ان کی طرف سے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے اور مذمت کی جا رہی شدید۔ وزیر اعظم نے آج پریس کانفرنس کرنی تھی، میاں شہباز شریف نے چائنا سے واپس آ گئے ہیں، تو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس بھی مؤخر کر دی، ملتوی کر دی، اور انہوں نے مذمتی بیان بھی جاری کیا اور واقعے کا نوٹس بھی لیا۔ وزیر داخلہ کو بھی ٹیلی فون کیا اور ان کو ہدایات بھی کی، جو جاری ہوا ہے پرائم منسٹر ہاؤس سے، کہ وزیر داخلہ کو وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے ہدایات کی ہیں کہ IG پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب سے فوری طور پر رپورٹ طلب کی جائے اس واقعے کی، اور ان سے سیکیورٹی کے حوالے سے معاملات جو ہے فوری طور پر اس معاملے پر رپورٹ طلب کی جائے۔ اس کے علاوہ اب PTI کا سوشل میڈیا میں دیکھ رہا تھا، یا ٹی وی پہ بھی شاہ محمود قریشی کے بھی میڈیا ٹاک ٹک کر رد عمل چل رہا ہے، شیریں مزاری کا چل رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی رانا ثناء اللہ کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ ان سے پہلے PTI کے سوشل میڈیا نے سوشل میڈیا پر، یہ ٹویٹر پر اور مختلف جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں، ان پر مطالبہ شروع کر دیا کہ جی رانا ثناء اللہ کو گرفتار کیا جائے۔ بھئی رانا ثناء اللہ کے حدود میں وہ تھے نہیں۔ لانگ مارچ وزیر آباد میں ہوا ہے یہ واقعہ، وزیر آباد کا اللہ والا چوک بتایا جا رہا ہے، وہاں پر یہ کنٹینر پر فائرنگ ہوئی ہے، عمران خان پر حملہ کیا گیا ہے۔ لیکن یہ حیران کن ہے کہ ایک شخص وہاں پر نیچے کھڑے ہو کر ڈائریکٹ ہٹ کر رہا ہے، یعنی ٹارگٹ جس طرح ہوتا ہے اس طرح بھی نہیں ہے کہ ایک فائرنگ کوئی اتفاق سے کوئی گولی چلی ہو، ایسا بھی لگ نہیں رہا، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ ٹارگٹ کر کے اوپر گولیاں چلائی جا رہی ہیں۔ تو کسی کارکن نے پکڑ لیا اور ان کو نیچے پھینک دیا، لیکن ایک کارکن کی اطلاع یہ بھی آ رہی ہے کہ وہ جو ہیں وہ جاں بحق بھی ہو گئے ہیں، اور باقی زخمی ہیں لوگ۔ PTI کی قیادت بھی اس میں شامل ہے، بہت سارے رہنما، 2-3 رہنما، احمد چٹھا کا بھی نام آ رہا ہے کہ وہ بھی زخمی ہوئے ہیں، اور پہلے عمران اسماعیل کا بھی نام چل رہا تھا، لیکن اب فیصل جاوید کی تو تصویر آ گئی۔ عمران خان کو بھی پھر کارکنان نے، اور جو سیکیورٹی کا عملہ تھا، جو رہنما تھے، انہوں نے پھر عمران خان کو کنٹینر سے جو ہے گاڑی میں شفٹ کیا اور ان کو ہاسپٹلائز کیا گیا ہے، ان کو منتقل کیا گیا ہے۔ تو اب اس واقعے کے بعد سیاسی سین کیا بنے گا، سیاسی سینریو کیا بنے گا، اس کے بارے میں تو میں کچھ فی الحال نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا واقعہ ہے ایک قسم کا، کہ ڈائریکٹ ہٹ کیا جائے کسی پارٹی کے سربراہ کو، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے، میں تو کم از کم مذمت کروں گا، اس لیے کیونکہ حملوں کی کم از کم اجازت کسی پہ بھی نہیں ہونی چاہیے، کسی کی انسلٹ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ عمران خان کا PTI کا اپنا رویہ جو رہا ہے اس کے حوالے سے ریزرویشن ضرور ہیں سب کو، لیکن PTI کے کسی لوگوں پر گولیاں چلانا، یہ کسی بھی مہذب معاشرے کو، یا اسلام، یا اخلاقیات، یا قانون، یا تہذیب، یہ اس کی اجازت نہیں دیتی۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔